टाइम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आई लव यू बाबा, यू आर माई रियल हीरो, बाबा आई रियली मिस यू। ये हैं जी वो एग्जैक्ट अल्फाज जो ज़ारा काज़मी ने अपने वालिद मेहदी अली काज़मी को कहे हैं। एक बार फिर से बता दूं, आई लव यू बाबा, यू आर माई रियल हीरो, बाबा आई रियली मिस यू। एग्जैक्ट वो अल्फाज हैं जो अंदर ज़ारा काज़मी ने अपने वालिद मेहदी अली काज़मी को बोले और बड़े ही रिक्कत अमेज़ किस्म के मनाजिर थे जहाँ पर बहुत तकलीफ दे मनाजिर, रोना, धाड़ना, माँ बाप के गले लगकर बिलकना। अच्छा जी, मैं आपको बताती चलूँ कि ये वो जन्नाटेदार थप्पड़ है, ऐसा थप्पड़ जो ज़हीर नेक्सस के मुंह पर पड़ा है जिसकी गूंज रहती दुनिया ता क़यामत कह लें, ता क़यामत तक इनको याद रहेगी। 3 महीने मुझे शदीद तकलीफ में रखा गया, मुझे शदीद तकलीफ से गुजरना पड़ा। ज़ारा काज़मी ने 6 महीने बाद वालिदैन से मुलाकात में रोते रोते सारे हकाइक जो है वो बयान कर दिए हैं। चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर में रिक्कत आमेज़ मनाजिर थे। आपको पता है कि अंदर कोई भी नहीं जा सकता था। अंदर मोअज़्ज़ज़ जज साहिबा थी, उसके बाद जो है डॉक्टर थे, ज़ारा काज़मी की वालिदा साइमा भाभी, मेहदी अली काज़मी और 2 बहनें थीं। लेकिन स्टाफ ने जो चीज़ें अंदर देखी, जो चीज़ें ज़्यूम की, जो चीज़ें जो अंदर गुजर रहा था, देखें सबको पता है कि स्टोरी क्या है। 6 माह से तकरीबन 6 माह मुकम्मल हो चुके हैं। वालिदैन अपनी बेटी के लिए बिलक रहे हैं, तड़प रहे हैं, रातों को नींद नहीं आती। मेहदी अली काज़मी की पहली की तस्वीर देखें और 6 महीने बाद ऐसा लगता है कि उसने 600 सदियां जी ली हैं। एक बाप एकदम से इतना बूढ़ा हो जाता है। तो आप देखें कि सबको पता है कि क्या केस है। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के अंदर जो है मुलाजमीन वो भी इंसान है, इसी दुनिया से उनका ताल्लुक है। जब उन्होंने ये सारे मनाजिर देखे तो वो कहते हैं कि हमारा कंट्रोल नहीं था हम पे, हम खुद रोना शुरू हो गए थे। बच्ची को वालिदैन से गले मिलते देखा, इतना बेचारी बिलक रही थी। वालिदैन यानी कि साइमा भाभी जो कि कल रात से बोल रही हैं कि मुझे नहीं पता कि मैं कैसे वक्त गुजारूंगी, रात कैसे गुजरेगी। फिर सुबह मेरी बात हुई उनसे, उन्होंने कहा कि यकीन करें कि मुझे समझ नहीं आ रही कि आज मेरे लिए ईद है, 6 माह बाद मैं अपनी बच्ची को महसूस कर सकूंगी, हाथ लगा सकूंगी। ये वो औलाद है जो हमारी नज़रों से एक दिन भी हमारी औलाद दूर हो तो यकीन करें कि हमारी माएँ तड़प जाती हैं। जिनकी औलाद है उनको पता है कि कितनी तकलीफ होती है वो सिचुएशन। वालिदैन दोनों इक्वल होते हैं, लेकिन माँ के लिए कितना कर्ब होता है कि उसकी बेटी, उसकी पहली औलाद जो है 6 माह से दूर है। साइमा भाभी ने मुतादिद बार मिलने की कोशिश की, उनको धक्के दिए गए, उनको बेटी को हाथ क्या छूने नहीं दिया गया। और ऐसी ऐसी स्टोरी घड़ी कि बंदा कहता है कि जी अचानक से ऐसा क्या हुआ कि ज़ारा काज़मी अपने वालिदैन से इतनी नफरतें करना शुरू हो गई। ज़ारा काज़मी अपने माँ बाप से शदीद मोहब्बत करती है। इस मोहब्बत का इजहार जो है वो आज होते हुए सब लोगों ने देख लिया। तो जो कहानियाँ सुनाई जाती थी कि नफ़रत है, नफ़रत अंगेज़ बयानात दिलवाए जाते हैं, वालिदैन की शक्ल नहीं देखनी, दीवार फलांग के वालिदैन के खिलाफ ऐलान जंग करूँगी। तो आज जब वालिदैन से घंटों मुलाकात हुई और जज साहिबा ने बहुत सारी चीज़ें देखी तो कहाँ गई वो सारी बातें, कहाँ गए वो नफ़रत के पैगामात, कहाँ गई वो नफ़रत। कहने का मकसद सिर्फ ये है कि सस्ती करीना कपूर ने किस तरह से बच्ची को बयानात दिलवाए हैं, क्या क्या कहकर किस किस तरीके से क्या मामलात हुए, ये तो आने वाले वक्त में क्लियर हो जाएगा। लेकिन आज के रिक्कत जो अमेज़ मनाज़र है उसे देखकर कोई अंधा भी इन चीज़ों को महसूस कर सकता है, क्योंकि जज्बात के लिए आंखों की ज़रूरत नहीं होती, जज्बात के लिए दिल की ज़रूरत होती है। जितने भी दिल वाले इंसान थे वहाँ पर, मैं इंसान कहूँगी क्योंकि जो वालिदैन से बच्ची को दूर करते हैं, एक माँ से बच्ची को दूर करके फ़ख्र महसूस करते हैं और बातें करते हैं कि माँ ने कैसी परवरिश की है, माँ क्या खिलाती है, मैं एक नई माँ बन रही हूँ, मुझसे ज़्यादा सगा कोई नहीं है। आज उसके मुंह पर जन्नाटेदार थप्पड़ है कि तूने किस तरह से एक माँ को एक बेटी से अलग करके उसके खिलाफ भड़काया। यकीन करें कि मकाफाते अमल है, सब चीज़ें हर उस इंसान के सामने आएंगी जिसने एक माँ, बाप और बच्ची को जो है वो दूर किया और उसमें मुआवनत का किरदार अदा किया। मैं आपको बताती चलूँ कि 6 महीने बाद बेटी ने अपनी माँ के हाथ का बना हुआ खाना खाया। साइमा भाभी बहुत सारी चीज़ें लेकर गई थी, उनसे मेरी सुबह बात हुई है। वो कहती है मैं ज़ारा के लिए कपड़े लेके जा रही हूँ। छोटी बहनें जो हैं वो ज़ारा के लिए कुछ पेंटिंग्स करके गई थी, कुछ ड्राइंग करके लेकर गई थी। जो सबसे छोटी बेटी है वो जो है ज़ारा के पास जाकर, जो हमें सोर्सेस ने बताया है कि वो काफ़ी देर बैठी रही क्योंकि ज़ारा उसकी बहुत ज़्यादा अटैच थी। जो सेकंड नंबर की बहन है जो रो रो के पैगाम देती थी कि ज़ारा तुम वापस आ जाओ, हम ज़ियारतों पे जाएंगे, तुम वापस आ जाओ, तुम्हारे बगैर कुछ अच्छा नहीं लग रहा, उसने
بھی زارا کو دیکھ کر جو ہے وہ رونا بلکنا شروع کر دیا. ایسے مناظر تھے, میں کہتی ہوں کہ آپ خود سوچ سکتے ہیں, میرے پاس تو الفاظ نہیں ہیں, کیونکہ یقین کریں کہ کل سے جب سے پرمیشن ملی تھی, پورا پاکستان جو ہے ان کی ای میلز آ رہی تھیں, اور مہدی علی کاظمی سے میری بات ہوئی, سائمہ بھابی سے بات ہوئی, وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا شکریہ ادا کرنے کے لیے ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں. ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں کہ جلد از جلد ہماری بیٹی جو ہے وہ گھر واپس آئے. ہمارے لیے یہ دن عید ہے. اچھا, میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ زارا کاظمی کے جلد مہدی علی کاظمی کے گھر آنے کی, اپنے گھر آنے کی جو ہے خوشخبری بھی انشاءاللہ تعالی آنے والی ہے. آج مہدی اور فیملی اپنی بیٹی زارا کاظمی سے 6 ماہ بعد ملے ہیں. آپ امیجن کریں کہ ایک ٹائم آپ کی بیٹی جو ہے آپ کے گھر میں موجود ہے, آپ سو کر اٹھتے ہیں, آپ کو پتہ چلتا ہے آپ کی بیٹی غائب ہو گئی, آپ تڑپتے ہیں, ڈھونڈتے ہیں, تو آپ کو پتہ چلتا ہے اتنے دن بعد کہ آپ کی بیٹی کراچی سے لاہور پہنچ گئی ہے, اور ایک بوگس نکاح ہو چکا ہے بچی سے. والدین کے خلاف اس پر کیسز کروائے گئے, باپ کو برا بھلا کہلوایا گیا, ماں کی تذلیل کی گئی. آج 6 مہینے کے بعد جب والدین اپنی بیٹی سے ملتے ہیں, اتنے شکوے مجھے پتا ہے کہ مہدی بھائی یا ان کی بیوی نے کیا کرنے ہیں. ان کو پتہ ہے ان کی بچی مائنر ہے, اس کو ٹریپ کیا گیا ہے, اسے جھوٹے بیانات دلوائے گئے ہیں. لیکن جی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ظہیر اس وقت تڑپ رہا ہے, درخواستوں پہ درخواستیں ڈال رہا ہے. وہ کہتا ہے میں سپریم کورٹ جاؤں گا اپنی بیوی سے ملنے کے لیے. بیٹا تو نے جہاں جانا ہے تو جا, بچی مائنر ہے, تیری وہ بیوی نہیں ہے, نکاح ہی نہیں ہوا. تو جو ولیمہ کرنے کے خواب میں ہے, پہلے وہ پوچھ لیں کہ ان کے ماں باپ کا ولیمہ ہوا ہے, کیا ان کا ولیمہ ہوا ہے, پھر وہ زارا کاظمی کے ولیمے کی بات کریں. اچھا جی, میں بتاتی چلوں کہ یہ پہلا موقع ہے جب بچی ظہیر نیکسس سے الگ ہوئی ہے ان مہینوں میں, اور اپنے جو ہے اپنے دماغ کو استعمال کرتے ہوئے, اپنی سوچ کو, اپنے ذہن کو استعمال کرتے ہوئے نیوٹرل انداز میں بچی کو فیصلہ کرنے کا موقع دیا گیا ہے. اور وہ اپنے ماں باپ سے ان 6 ماہ میں ان درندوں سے ہٹ کر پہلی بار جو ہے ملاقات ہوئی ہے. بچی کے جی ساتھ بہت اچھے انداز میں بات ہوئی ہے. وہاں پر جو جج صاحبہ تھیں انہوں نے بھی سارے مناظر دیکھے, جتنے اندر سیکیورٹی آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ ہائی الرٹ تھی, بہت زیادہ تھی, تاکہ کوئی بھی گندگی کرنے کی کوشش نہ کریں. کیونکہ کل سے سستی کرینہ کپور تڑپ رہی ہے, تڑپ کے جو ہے وہ فرقہ واریت کو ہوا دینے کی کوشش کر رہی ہے. کل سے تڑپ کے وہ چاہ رہی ہے کہ فرقے آپس میں لڑیں اور یہ جو ہے گھٹیا حرکات کریں. لیکن پاکستان کی عوام بے حد سمجھدار ہے, وہ فرقہ واریت پر یقین نہیں رکھتی, انسانیت پہ یقین رکھتی ہے. تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ سب نے جی اکٹھا کھانا کھایا ہے, اور بہنوں نے گفٹس بھی دیے ہیں. بھابھی جو گفٹ لے کر گئی تھی, جو کپڑے لے کر گئی تھی, اپنے ہاتھ کا بنا ہوا کھانا 6 مہینے کے بعد انہوں نے اپنی بیٹی کے لیے بنایا ہے اور بیٹی کو کھلایا ہے. اور جو بکواس کرتی تھی کہ اس کی ماں نے روٹی کھانا نہیں سکھائی, تمہاری ماں نے تو تمہیں انسانیت نہیں سکھائی. آج زارا کاظمی اپنے والدین سے مل کے بے حد خوش ہوئی ہے. زارا کاظمی کی ہیلتھ جو ہے وہ مکمل ٹھیک ہے. وہاں پر وہ اپنے جو ہم عمر بچے ہیں ان کے ساتھ گلتی ولتی ہوئی نظر آئی ہے. بچی بالکل ڈپریشن نہیں تھا, بچی بہت نیوٹرل فضا میں تھی, اور بہت اچھے انداز میں ان کی الحمدللہ میٹنگ ہوئی ہے. اور بہت جلد ایسی خوشخبری آنے والی ہے جس کا پورے پاکستان کو بے حد انتظار تھا. تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ زارا کاظمی کے ایگزیکٹ وہ الفاظ جو میری مہدی بھائی سے بات ہوئی ہے, جو میری اندر سٹاف ممبرز سے بات ہوئی ہے, ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ زارا کاظمی نے بولا ہے کہ I love you بابا, you are my real hero بابا, I really miss you. یہ وہ الفاظ ہیں جو نیوٹرل زارا کاظمی نے اپنے باپ کے لیے کہے, اور وہ کچھ الفاظ تھے جو سستی کرینہ کپور نے زارا کاظمی کے منہ میں ڈالے اور کہا کہ زارا کاظمی کے ساتھ اس کا والد جنسی زیادتی کرتا ہے, جنسی طور پہ ہراساں کرتا ہے, اور بہت غلط قسم کے کام کروائے جاتے ہیں زارا کاظمی کے ساتھ. یہ وہ سارے کام ہیں جو سستی کرینہ کپور کے ساتھ اس کے والد کرواتے ہیں, لیکن نام اس نے زارا کاظمی اور مہدی علی کاظمی کا لگا دیا. پاکستان کو جی ایک بار پھر سے مبارکباد, ایک بار پھر سے جی خوشخبری. والدین سے بچی کی بہت اچھی ملاقات ہوئی ہے, اور یہ ملاقات سب لوگوں نے وٹنس کی ہے جو وہاں پہ موجود تھے. حق اور سچ کی فتح ہوئی. دعاؤں کا سلسلہ جاری رکھیں جب تک زارا کاظمی اپنے گھر واپس نہیں آ جاتی.